बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, रमजान का महीना तमाम महीनों का सरदार है और अपने अंदर बेबहा रहमतें और बरकतें लिए हुए है। इसी मुबारक महीने के लिए 1400 साल कबल मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बुलंद मिंबर से हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को ये खुशखबरी सुनाई थी, लोगों, खुदा का महीना बरकत और रहमत और मग़फ़िरत के साथ तुम्हारी तरफ आ रहा है। वो महीना जो खुदा के नजदीक बेहतरीन महीना है, जिसका अय्याम बेहतरीन अय्याम, जिसकी रातें बेहतरीन रातें और जिसकी घड़ियां बेहतरीन घड़ियां हैं। इस महीने में तुम्हारी सांसें जिक्र खुदा में पढ़ी जाने वाली तस्बीह का सवाब रखती हैं। तुम्हारी नींदें इबादत, आमाल मकबूल और दुआएं मुस्तजाब हैं। ये महीना निहायत शान और शौकत वाला है। इस महीने की हुर्मत और अजमत दीगर तमाम महीनों से ज्यादा है। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाह अलैह ने माह रमजान को अपनी एक दुआ में इसे शहरुल इस्लाम यानी इस्लाम का महीना करार दिया है। दोस्तों, आज हम आपके लिए इसी महीने से मुंसलिक, बल्कि इस महीने के चांद से मुंसलिक एक वजीफा लेकर आए हैं। ये वजीफा कुरान करीम की सूरतों के हवाले से है, जिनको रमजान का चांद देखने पर आपने तिलावत करना है और इसकी बरकत से इंशाअल्लाह आप पर दौलत और रिज़्क़ के दरवाजे खुल जाएंगे। ये वजीफा आपने कैसे करना है और कब करना है, इसके हवाले से हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। दोस्तों, ये सब जानने के लिए हमारी आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, एक और जरूरी बात कि अगर हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो आपसे गुजारिश है कि आप हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, तो हम बात कर रहे थे उस कुरानी वजीफे की जिसको आपने रमजानुल मुबारक का चांद देखने पर करना है। दोस्तों, हम आपको इस मुजर्रब वजीफे के बारे में भी बताएंगे, लेकिन इससे पहले आपकी खिदमत में रमजानुल मुबारक के चंद फजाइल पेश करते हैं। हजरत इमाम सादिक रहमहुल्लाह फरमाते हैं, रोजेदार की नींद इबादत और उसकी खामोश तस्बीह और उसका अमल कबूल शुदा है। इसकी दुआ मुस्तजाब होगी और अफ्तार के वक्त उसकी दुआ रद्द नहीं की जाएगी। प्यारे दोस्तों, रमजान का महीना खुसूसियात से भरा हुआ है। आइए आपको रमजान की चंद खुसूसियात बताते हैं जो इस अजीम माह को दीगर तमाम महीनों से अफजल बनाती हैं। रमजान करीम ही वो मुकद्दस महीना है जिसमें तमाम आसमानी किताबें नाजिल हुईं। तौरात, इंजील और ज़बूर रमजान में नाजिल हुईं, जबकि तमाम जहानों के लिए हिदायत कुरान मजीद 24 रमजान को नाजिल हुआ। बाज रवायात में है कि सहीफा इब्राहिम यकुम रमजान को नाजिल हुआ। दोस्तों, रमजान करीम वो वाहिद महीना है जिसका जिक्र कुरान करीम में मौजूद है। कुरान की सूरह बकरा की आयत 185 में इस माह की खुसूसियत बयान करते हुए खुदावंद आलम फरमाता है, जिसका मफहूम कुछ इस तरह से है, माह मुबारक रमजान वो है जिसमें कुरान नाजिल किया गया, जो लोगों के लिए हिदायत है और जिसमें हिदायत और हक व बातिल की तमीज की निशानियां मौजूद हैं। तुम में से जो शख्स इस महीने को पाए वो रोजा रखे। हाँ, जो शख्स बीमार हो या सफर में हो तो उसे दूसरे दिनों में ये गिनती पूरी करनी चाहिए। अल्लाह ताला तुम्हारे लिए आसानी चाहता है और सख्ती नहीं चाहता। तुम रोजों की तकमील करो और अल्लाह ताला की दी हुई हिदायत पर उसकी बुजुर्गी बयान करो, शायद तुम शुक्रगुजार हो जाओ। दोस्तों, इसी तरह रमजानुल मुबारक की एक और फजीलत ताक रातें हैं। आखिरी अशरे की 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं और 29वीं रातें ताक रातें कहलाती हैं। हजरत इबादा बिन सामत रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि उन्होंने हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लैलतुल कद्र के मुतालिक सवाल किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो रमजान में है, सो तुम इसे आखिरी अशरे में तलाश करो। लैलतुल कद्र 21वीं
یا 23ویں یا 25ویں یا 27ویں یا 29ویں طاق راتوں میں ہے۔ جس شخص نے لیلۃ القدر میں حالت ایمان اور طلب ثواب کے ساتھ قیام کیا، پھر اسے ساری رات کی توفیق دی گئی تو اس کے اگلے اور پچھلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ ایک دوسری روایت میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے بھی لیلۃ القدر کا ایمان اور اجر و ثواب کی نیت سے قیام کیا، اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ پیارے دوستو، رمضان کی ایک اور فضیلت اعتکاف ہے۔ اعتکاف عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی ٹھہر جانے اور خود کو روک لینے کے ہیں۔ اسلامی اصطلاح میں اعتکاف رمضان المبارک کے آخری عشرے میں عبادت کی غرض سے مسجد میں ٹھہرے رہنے کو کہتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے ہی ایک اور حدیث مروی ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اللہ کی رضا کے لیے ایک دن اعتکاف کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کے اور اس کے دوزخ کے درمیان 3 خندقوں کا فاصلہ کر دیتا ہے۔ ہر خندق مشرق سے مغرب کے درمیانی فاصلے سے زیادہ لمبی ہے۔ دوستو، روزہ ایک ایسی عبادت ہے جو دکھاوے یا نمائش کے لیے نہیں کی جا سکتی، چنانچہ یہ خالص عبادت ہوتی ہے، لہٰذا اس کا اجر و ثواب بھی زیادہ ہے۔ حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، روزہ خدا اور انسان کے درمیان ایک ایسی عبادت ہے جس سے خدا کے سوا کوئی آگاہ نہیں ہوتا، لہٰذا خدا کے علاوہ کوئی اور اس کا اجر ادا نہیں کر سکتا۔ حضرت موسیٰ کلیم اللہ نے اپنی مناجات کے دوران بارگاہ خدابندی میں سوال کیا، خدایا تیری نگاہ میں کیا کوئی اور بھی میری طرح محترم و مکرم ہے؟ جواب ملا، آتمیت کے آخری زمانوں میں میرے کچھ بندے ہوں گے جنہیں میں ماہ رمضان کے روزوں کی وجہ سے یہ احترام عطا کروں گا۔ پیارے دوستو، یہ ہیں وہ چند خصوصیات جن کی وجہ سے اللہ رب العزت نے اس ماہ مبارک کو فضیلت عطا کی ہے۔ اب ہم آپ کو وہ وظیفہ بتاتے ہیں جس کو آپ نے ماہ رمضان کا چاند دیکھنے پر کرنا ہے۔ دوستو، یہ وظیفہ نہایت ہی آسان لیکن مجرب ہے۔ اس کا طریقہ کچھ اس طرح سے ہے، جب آپ کو کنفرم ہو جائے کہ رمضان کا چاند نظر آ گیا ہے یا آپ خود چاند کو دیکھ لیں تو پھر آپ نے ایک بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد 21 مرتبہ سورہ قدر اور 3 مرتبہ سورہ فاتحہ کی تلاوت کرنی ہے، اور آخر میں ایک بار پھر درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ اس وظیفے کو مکمل کرنے کے بعد آپ نے ہاتھ اٹھا کر اللہ کے حضور اپنی وہ حاجت رکھنی ہے، یعنی اپنے رزق میں برکت کے حوالے سے جس کے لیے آپ نے یہ وظیفہ کیا ہے، اور اس حاجت کے لیے عاجزی اور انکساری کے ساتھ رو رو کر اللہ سے مانگیں۔ انشاءاللہ آپ اس وظیفے کی برکت سے اللہ رب العزت آپ کو رزق کی فراوانی اور بے بہا دولت نصیب فرمائے گا۔ ایک اور بات یہ ہے کہ اس وظیفے کے لیے ضروری نہیں کہ خود چاند دیکھنا ہی ہے، یعنی آپ نے چاند کو دیکھا تو نہیں لیکن یہ خبر کنفرم ہو گئی ہے کہ چاند نظر آ گیا ہے تو بھی آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، لیکن بہتر یہ ہوگا کہ آپ خود چاند کو دیکھ لیں، کیونکہ شعبان اور رمضان کا چاند دیکھنا بھی ایک مستقل سنت ہے۔ اس وظیفے سے خود بھی استفادہ کریں اور اپنے چاہنے والوں کو بھی اس کے حوالے سے ضرور بتائیں، کیونکہ نیکی کی بات کو پھیلانا بھی صدقہ ہے۔ اسلامک ٹیچر کے پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ آپ کے لائکس اور کمنٹ سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔